क्या आप भी परेशान हैं अपने स्किन इन्फेक्शंस और अपने बालों को लेकर? तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी, अर्श हेयर ऑयल एंड अल अर्श एलर्जी क्रीम ये अपना असर दिखाए सिर्फ 3 दिनों में। दांत खुजले, रिंग वॉर्म्स और फंगल इन्फेक्शन जैसे कई बीमारियों को झट से दूर करे। हेयर ऑयल डैंड्रफ, हेयर फॉल जैसे प्रॉब्लम्स को दूर करे और दे काले घने खूबसूरत बाल। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे स्टूडियो में ज़यान फुरखानी हाफिज़ साहब आए हैं और हम इनसे हमारे माशरे के ताल्लुक़ से कुछ बातें करेंगे। आइए बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफिज़ ज़यान फुरकानी और मेरे दीनी मालूमात के जो प्रोग्राम्स है आप 7H न्यूज़ के ज़रिए से आप हर जुमे को देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं माशरे के मुतालिक छोटी मोटी बातें आपके सामने रखने की हमेशा कोशिश करता हूँ। तो हाफिज़ साहब ये बोलिए कि आजकल हमारे माशरे में शादी के महीने 2 महीने के बाद ही घर में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं और बहू पर जुल्म किया जाता है। ये क्या वजूहात है, क्यों ऐसे झगड़े होते हैं? क्या इस पर आप कुछ बता सकेंगे? देखिए, सबसे पहले तो जब हम शादी करते हैं, जब हम हमारे बच्चों की शादी करते हैं, तो उसमें जब हम देखते हैं कि बुनियाद में जब किसी चीज़ की बुनियाद डाली जाती है तो फ़ुज़ूल ख़र्चा इंसान को मुख्तलिफ़ रास्तों पे लेके जाता है। और जो हमारे शादियों में बैंड बाजा, बारात वग़ैरह और फ़ुज़ूल ख़र्चे जो 20-25 आइटम खाने, इंसान जो है अमूमन 4 से 5 आइटम खाता है, बाकी के ज़ाया होते हैं। जब फ़ुज़ूल ख़र्चे से हम अपनी बुनियाद रखें और उसके बाद जो है हम ये उम्मीद रखेंगे कि ये जोड़ा आखिरी सांस तक जो है ठीक ठाक रहेगा, सही ढंग से चलेगा, तो ये नामुनासिब बात है, ये इंसान सोच नहीं सकता। फिर उसके बाद ये होता है कि महीने 2 महीने, जैसा आपने ज़िक्र किया कि महीने 2 महीने के बाद जो है मसले पैदा होते हैं। शौहर जो है बीवी के ऊपर जुल्म करता है, मज़ीद जहेज़ का मुतालबा करता है और ससुराल वाले जो है बेइंतहा उसके ऊपर जुल्म व ज़्यादती करते हैं। तो इसकी अहम वजह यह है कि पहले तो है जाहिलियत, जहालत उनके अंदर है, और दूसरी चीज़ है कि अगर इस तरीक़े का ना हो तो ऐसा है कि ससुराल वाले अपनी बहू को ये समझे कि ये बेटी है हमारी, क्योंकि आपकी बेटी भी किसी के घर गई है। अगर उसके साथ अगर ये होगा तो आपके दिल पर क्या गुजरेगी, पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये है कि और बहू का भी ये फरीज़ा है कि अपने ससुराल वालों को, अपने सास ससुर को सास ससुर नहीं बल्कि माँ बाप समझे, अपने माँ बाप समझे। हकीकी माँ बाप तो नहीं है लेकिन उसको अपने माँ बाप समझे। जब ये अंडरस्टैंडिंग के साथ जब हम चलेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत अच्छी से हमारी ज़िंदगी गुजरेगी। बहुत से लोग जो है इस तरीके से ज़िंदगी गुजार कर ख़ुद भी खुश हैं और आने वाली जो है हमारी नस्ल, जो आने वाले लोग हैं, अपने बच्चों के लिए एक वो जो है एक ऐसी चीज़ बन के उभर रहे हैं कि जो जिनको दुनिया देख कर ये समझे कि हाँ भाई ये है वाकई में, तो ये इंसान है। तो ऐसे लोगों की वजह से जो है कुछ लोग ऐसे भी हैं जो अपने बहू के ऊपर जुल्म व ज़्यादती करते हैं और जहेज़ का मुतालबा करते हैं, जो कि ये नामुनासिब बात है, जो कि इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। जबकि जहेज़ लेना और देना ये दोनों चीज़ हराम है, इस्लाम में है ही नहीं, बिल्कुल जो है जहेज़ की इजाज़त बिल्कुल नहीं है। और बाज़ मरतबा तो ये होता है कि लड़के वाले लड़की वालों से मुतालबा तो नहीं करते लेकिन बंद अल्फाज में ये कहते हैं कि आपकी खुशी जी, आपकी खुशी से आप जो देना चाहते हैं वो बेहतर, तो आपकी खुशी में भी जहेज़ जा रहा है जी। एक बात क्या है हाफिज़ साहब, कुछ लोग ये कहते हैं कि हमें कुछ नहीं चाहिए, जो भी देना है आपकी लड़की को दे लो, कुछ लोग ये कहते हैं। फिर इसके बाद ये मुतालबा रहता है कि हमें दावत अच्छी चाहिए, शादी खाना बढ़ा लो, तो फिर ये गरीब लोग कहाँ से लेंगे? इस पर कुछ बात कहिए। बिल्कुल, ये जो आप बता रहे हैं, ये जो आज के जो हालात जो चल रहे हैं, बिल्कुल इसी तरीके से लोग तो ये कहते हैं कि आप अपनी बच्ची को दीजिए। एक बाप जो है, जबकि बाप के बारे में आता है कि अल्लाह फरमा दिए जिसकी यहाँ बेटी हो जन्नत उस पर वाजिब है। वो इसलिए कि क्योंकि अल्लाह जानता है कि बेटी को बचपन से पाल कर जवानी तक ले जाना और जवानी में फिर उसकी शादी करना, एक बाप को ही पता है कि कितनी मशक्क़तों के साथ, तकलीफ़ों के साथ वहाँ तक पहुँचता है। और फिर कुछ लोग इस तरीके की बात करते हैं कि आप अपनी बेटी को दीजिए, हमको कोई इस चीज़ की ज़रूरत नहीं। जब आपको ज़रूरत नहीं तो फिर आप क्यों मंगवा रहे हैं? देखिए, मांगना और मंगवाना, मांगना भी वही है, मंगवाना भी वही है, तो आपके घर में रहा है, तो ये दोनों चीज़ गलत। और ये लोग जो इस तरीके की हरकत करते हैं तो उनको चाहिए कि इस चीज़ों से, इन चीज़ों से परहेज़ करें तो ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी, ताकि बच्ची के वालिदैन के दिल में और ख़ुद बच्ची के दिल में भी आपकी इज़्ज़त और आपका मकाम, आपका मर्तबा, आपके लिए मोहब्बत ज़्यादा बढ़ेगी।
اور اس طریقے نہ کرنے سے وہ ان کا دل بھی جو ہے ایک دم اکسا جائے گا اور بچی بھی سوچے گی کہ ہمارے ماں باپ پر کتنا ظلم و زیادتی ہو رہی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ مانگتے کچھ نہیں، لیکن آنے کے بعد لڑکی کو تانے دیتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر اب بچی آپ کی کام نہیں کر رہی ہے اور پھر آپ کیا لائے، 2 تولے سونا لائے، 3 تولے سونا لائے، ایسی باتیں کر کے کچھ گھروں میں، سب گھروں میں ایسا نہیں ہوتا لیکن کچھ گھروں میں ایسا ہوتا ہے، ہمیں کچھ نہیں چاہیے کہتے ہیں، پھر اس کے بعد بہت کچھ امید رکھتے ہیں، اس پر بھی لڑکی نروس ہو جاتی ہے، لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، پھر لڑکی مجبور ہو کر یا خودکشی کرتی ہے یا پھر ماں باپ کے گھر چلے جاتی ہے۔ اس پر آپ بتائیے، کیا دینی تعلیم کی کمی کی وجہ سے ساس، سسرے یا پھر بہو ایسا کرتی ہے؟ سب سے پہلے تو جناب عالی، ایسے معاملات میں بچے کو چاہیے کہ شادی کے بعد اپنی بیوی کا خرچہ وہ خود اٹھائے۔ اللہ تعالیٰ بھی فرماتے ہیں کہ تمہاری بیوی کا خرچہ تم اٹھاؤ۔ جب بچی 2 تولے لاؤ یا 5 تولے لاؤ، وہ الگ چیز ہے، لیکن پھر بعد میں اس کو ٹارگٹ کرنا کہ آپ 2 لائے 3 لائے، چاہے وہ 2 لاؤ یا 3 لاؤ، وہ پہننے والی وہ ہے، اور اس کا شوہر جو اس سے شادی کیا وہ انشاءاللہ اس کو دلائے گا، اس کا حق ہے کہ وہ میرا شوہر مجھے دلائے، اس کے حق اس کو ادا کرنا ہے، اس کو یہ کرنا ہے۔ اور دوسری بات جو ہے کہ جہاں تک علم کی بات ہے، یقیناً علم کی کمی کی وجہ سے اس طریقے کے لوگ جو ہے قدم اٹھاتے ہیں۔ جہاں علم نہیں ہے وہاں انسان کا گھر جو ہے، حدیث میں آتا ہے کہ جس گھر میں علم نہیں ہے اور جس گھر میں صحیح فیصلے نہیں ہوتے ہیں اور جہاں پر ماں باپ کی جو ہے مرضی کے خلاف کام ہوتا ہو، جہاں بیویوں کو ذلیل کیا جاتا ہو، وہ گھر جہنم کے گڑھے سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ کچھ لوگ ایسی ترجیح دیتے ہیں، دنیا کی تعلیم دیتے ہیں اور دینی تعلیم نہیں دیتے، اس وجہ سے بھی شاید یہ ہوتے ہیں۔ بالکل بالکل بالکل، اللہ تعالیٰ دیکھیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہتر وہ شخص ہے جو قرآن کو خود بھی سیکھے اور دوسروں کو بھی سکھائے۔ یہ نہیں کہ اللہ نے فرمایا کہ صرف تم دنیاوی تعلیم حاصل کرو یا دین، اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ قرآن کا علم جو سب سے اچھا علم ہے، خود بھی سیکھنا اور دوسروں کے بھی سکھانا، یہ انسان کا فریضہ ہونا چاہیے۔ جب ہم خود سیکھیں گے تب ہم اپنی بیوی کو بھی گائیڈ کریں گے، اپنے آنے والی نسل کو، اپنے بچوں کو، اولاد کو بھی ہم صحیح ڈھنگ سے ہم ان کو سکھا سکیں گے۔ اس کی وجہ سے جو ہے ہمارے بیچ میں، ہمارے درمیان میں نا اتفاقیاں بھی نہیں ہوں گی۔ یہ نہیں ہونے کی وجہ سے، علم نہیں ہونے کی وجہ سے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو نا اتفاقیاں ہو رہی، جو لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، اور اس کے بعد پھر میڈیا والوں کے اوپر آ جاتے ہیں، میڈیا پر آ کر اور ایک اپنی زندگی کا تماشا بنا کر رکھ رہے ہیں کچھ لوگ، ساری کہانی سنا دیتے ہیں۔ جی بالکل، یہ آپ کا دیکھیے، آپ کا شوہر ہو یا آپ کی بیوی ہو، کچھ معاملات ہو گئے، آپ اپنے گھر تک رکھیے، اس کو میڈیا میں آنے کی کیا ضرورت، اس کو پولیس میں جا کے بتانے کی کیا ضرورت۔ میڈیا والوں کی یہ مجبوری ہوتی کہ تاکہ اس کو انصاف ملے، وہ تو ایک مجبوری کے تحت جاتے، لیکن حقیقت میں ان کا مذاق بن جاتا ہے، اس رشتے کا مذاق بن جاتا ہے۔ میاں بیوی کے جھگڑے میں جیت کسی کی بھی ہو لیکن رشتہ ہار جاتا ہے۔ اب ایک بات یہ بتائیے، یہ لوگ جو جوڑے کی رقم مانگتے ہیں جی، اور پھر لڑکیوں کو لے جا کر کچھ لوگ ہراساں کرتے ہیں، جی سبھی نہیں، جی بعض وقت لڑکوں کی جانب سے ہراساں کیا جاتا ہے، جی بعض وقت لڑکی اپنے سسرال میں نہیں رہنا چاہتی، جی الگ رکھنا چاہتی، جی، اس کی وجہ سے بھی جی، لڑکی کی بھی غلطی ہوتی ہے، ہمیشہ لڑکوں کی غلطی نہیں ہوتی ہے۔ جی جی، تو اس پر کچھ میسج دیجیے۔ یہ اپنے ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے دیکھنے والے جو ناظرین ہیں، ان کے ہمارے بہت سے لوگوں کے دماغ میں بیٹھا ہوا ہے کہ ہر وقت لڑکا برا ہوتا ہے، ہر وقت لڑکا برا ہوتا ہے، ہر وقت لڑکی صحیح ہوتی ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے کا واقعہ مجھے سننے میں آیا تھا کہ ایک لڑکے کو بے تحاشا مار کر عثمانیہ میں ایڈمٹ کر دیے، اور وجہ یہ بنی تھی کہ وہ بچے کو جبراً جو ہے گھر داماد بنانا چاہ رہے تھے۔ اس کے 2 دن بعد کی یہ ایک خبر آئی تھی کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو رنگے ہاتھ جو ہے کسی سے بات کرتے پکڑا، پھر اس کے بعد جو ہے اس کی اصلاح کرنا چاہ رہا تھا، وہ بیوی غصے میں آ کر اپنے گھر والوں کو، اپنے دوست احباب کو، اپنے بھائیوں کو بلا کر اس کو مار کے۔ یہ کہاں کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے، سب سے پہلے علم کی کمی، اور pھر جب ہم شادی میں فضول خرچی جب ہم کرتے ہیں، بالکل غلط رسمات جب ہم کرتے ہیں، بینڈ باجا وغیرہ رکھتے ہیں، اور پھر جہیز کا لین دین کا جو مسئلہ چلتا ہے، پھر یہ بھی کہا جاتا ہے لڑکی والوں سے، ہم کو نہیں دے رہے، آپ اپنی بچی کو دے رہے ہیں۔
آپ کی بچی کو آپ دے رہے ہیں. تو جب یہ چیزیں جب ہوتی ہے تو پھر کوئی امید نہیں کر سکتے کہ آپ وہ زندگی کیس کا رزلٹ اچھا آئے گا اور ایسا ہوگا ویسا ہوگا. اس سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے, بس زندگیاں تباہ ہونے والی ہے, زندگی تباہ ہوتی ہے. اب آپ یہ بھی ذرا بات کریے کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ میڈیا میں کبھی بھی میاں بیوی کے جھگڑے لے کر نہ آئیں. جی. اب اگر یہ پولیس اسٹیشن بھی جاتے ہیں تو وہاں پر بھی انہیں انصاف نہیں ملتا, تو ان کے لیے کچھ آپ میسج دیجئے, یہ کہاں جا کر تصفیہ کرائیں؟ دیکھیے, میں تمام ہمارے 7H نیوز کے ناظرین سے بس ایک گزارش کرتا ہوں, ایک بات کہتے ہوئے میں آپ کو یہ کہنا چاہ رہا ہوں حکیم صاحب کہ مرد کی طرف سے ایسا جب معاملہ آ گیا تو مرد کی طرف سے ایک آدمی, عورت کی طرف سے ایک آدمی آئے, دونوں مل کر بیٹھ کر صلح کرے, دونوں میں صلح کروائے, اور اس کے بعد جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے حکم آئے گا, پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد آئیں گی تو اللہ تعالیٰ اس رشتے کو قائم رکھے گا. ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ اگر شوہر سے کوئی غلطی ہو جائے تو بیوی جو ہے اپنے پورے رشتہ داروں کو بلا لیتی ہے, اپنے بھائیوں کو, اپنے بہنوں کو, اپنی خالہوں کو بلا کر ایک طریقے سے ہم جو ہے انڈائریکٹلی ہم اس کو شوہر کو ذلیل کر رہے ہیں. اگر بیوی اگر کچھ غلطی کرتی تو شوہر اپنے ماں باپ کو, اپنے بھائیوں کو بلا کر شوہر بے عزت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے قرآن میں خود ارشاد فرماتے ہیں وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا. اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اگر ایسے میاں بیوی میں کوئی انبن ہو, جھگڑا ہو جائے, تو سارے لوگوں کو جمع مت کرو, مرد کی طرف سے ایک آدمی, عورت کی طرف سے ایک آدمی, یہ دو آدمی آئے بیٹھے, سلجھی ہوئی بات کرنے والوں کو بلاؤ اور وہ دونوں بیٹھ کر بات کریں گے, مسئلہ حل ہوگا. ہم کیا کرتے ہیں, کوئی مسئلہ ہو گیا, 4 آدمی کو ان کو بلا لیے, 10 آدمی کو یہاں 10 آدمی کو یہاں بلائے, اور پھر بات نہیں جمی, میڈیا والوں کے پاس گئے, پھر کچھ نہیں سمجھ میں آیا, پولیس اسٹیشن چلے گئے, پولیس اسٹیشن گئے. معاملہ اس میں بگڑتا ہے. نکاح جب اگر کسی سے کروانا ہے تو اگر ہم 50 آدمی کی رائے لیں گے تو کوئی یہ بولے گا کہ اس کی ناک اچھی نہیں ہے, اس کی ہائٹ اچھی نہیں ہے. نکاح کرنا ہے فوراً نکاح کرو, نکاح کرنا ہے فوراً نکاح کرو. جب ہم نکاح کے معاملے میں جب ہم اتنا وہ نہیں کرتے تو صلح کے معاملے میں ہم 50 آدمی کو کیوں بلاتے ہیں؟ تو اس کا مطلب ہم جو ہے اللہ کے قانون کو, اللہ نے جو بات بتائی ہے اس کا ہم انکار کر رہے ہیں, اس کو فالو نہیں کرنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہم کو دنیا میں بھی ذلیل کر دیا اور آخرت میں بھی ہمارے لیے ذلت ہوگی. یعنی کہ شادی کی جو شروعات ہو رہی, جس بنیاد پر یہ عمارت ٹھہر رہی, وہ بنیاد خود صحیح نہیں ہے. جیسے کہ جہیز مانگا جا رہا ہے اور پھر شادی میں غلط رسمات کیے جا رہے ہیں, اور دلہا آ رہا ہے رات کے 12 بجے 11:30 بجے. بالکل. جی اس پر بتائیے, اس پر جو ہے یہ کہ اور کھانے کا انتظار کر رہے ہیں, بالکل, اور نوشہ آ رہے ہیں, نکاح خوانی ہو رہی ہے 11:30 بجے. بالکل. ہمارے ناظرین سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو آج کل جو ہم دیکھ رہے ہیں, اور آج کل تو ایک بڑا فیشن بن گیا عبدالحکیم صاحب کی, لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں کسی کو پوچھوں کہ بھائی شادی کب ہے, الحمدللہ حافظ صاحب نکاح عصر کے بعد مسجد میں رکھ دیے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ, اور مجھے یہ معلوم ہوگا کہ ہاں بھائی ماشاءاللہ شریعت پہ عمل ہو رہا ہے, مسجد میں کب نکاح ہو رہا ہے. لیکن جب میں شادی خانے جاتا ہوں تو معلوم ہوا کہ حضرت جو ہے نوشہ 1 بجے 1:30 بجے آ رہے ہیں. وہاں پر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, وہاں جو بیٹھے ہوئے ہیں مرد خواتین حضرات, اس میں ہارٹ پیشنٹ بھی رہتے ہیں, اس میں ایسے لوگ بھی رہتے ہیں جو بہت زیادہ شوگر پیشنٹ رہتے ہیں, کسی کو بی پی ہوتا ہے, کسی کو شوگر ہوتا ہے, کسی کو اپنے الگ الگ بیماریاں رہتی ہیں. باوجود اس کے خوشی میں شامل ہونے کے لیے وہ یہاں آتے ہیں اور آپ ان کو کرسی پہ بٹھا دیتے ہیں, آپ ان کو تکلیف دے رہے ہیں, اور خود آپ جو ہے 12 بجے 1 بجے آ رہے ہیں. اور جو نکاح پڑھانے والے ہیں وہ تو پڑھا کے چلے گئے, وہ یہ اس لیے چلے گئے کہ بھائی ان کا تو کام ہو گیا. اور آپ کا یہ فریضہ ہونا چاہیے کہ آپ وقت پر آئیں. وہاں 12 بجے 1 بجے آنے سے عشاء چھوٹتی, دوسرے دن کی فجر چھوٹتی ہے. جب ہمارا رشتہ شروع ہو رہا اسی وقت ہم اللہ کو یاد نہیں کر رہے, اسی وقت ہمارا جو فریضہ ہے, اللہ نے فرمایا قرآن میں ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتاب موقوتا, نماز کو اپنے وقت پر ادا کرو. ہم اسی وقت, ہماری زندگی جب شروع ہو رہی ہے ہم اسی وقت نماز کو چھوڑ رہے ہیں. شروعات جب ہماری غلط ہو رہی ہے تو کہاں سے ہماری زندگی صحیح گزرے گی, کہاں سے ہم امید رکھیں گے؟ کیا امید رکھ سکتے ہیں آپ؟ پھر یہی امید رکھ سکتے ہیں کہ نیوز چینل پر آ کر جو ہے شوہر بیوی کے خلاف بولے, بیوی شوہر کے خلاف بولے, پھر دونوں میں کچھ اور بات بڑھ گئی تو دونوں پولیس کے پاس گئے, اور پولیس
पुलिस के पास पुलिस क्या करेगी, पुलिस दोनों के बातों को सुनकर फिर कोई फैसला दे देगी, फिर दोनों अलग हो जाएंगे, बच्चे एक तरफ हो जाएंगे, मियाँ बीवी अलग अलग हो जाएंगे, केस चलता रहेगा, सालों साल के, बिल्कुल तारीख पे तारीख की कोई उम्मीद नहीं, इंसाफ नहीं मिल सकेगा। तो ये आजकल ये हो गया, वजह यही है, यानी कि शादी की बुनियाद जो स्टार्ट हो रही वही गलत। बिल्कुल बिल्कुल। अल्लाह ताला की आपने अहम इबादत को छोड़ा, आपने अल्लाह की इबादत को छोड़ा, आपने नबी के सुन्नत को, आपने जो है उन नबी के सुन्नत का जनाजा उठाया, आपने हर जगह इबादत को आपने बदनाम किया, आपने नमाज का मजाक उड़ाया, अल्लाह ने आपके रिश्ते का मजाक बना दिया, आपने अल्लाह के नबी की सुन्नत का मजाक बनाया, अल्लाह ताला ने आपकी ज़िंदगी को मजाक बना के रख दिया। अब आखिरी में हम ये कहना चाहेंगे कि जो माँ बाप लड़की को शादी करके लेके जाते हैं, अगर उस लड़की को अपनी बेटी समझे बजाय बहू समझने के, तो शायद ये रिश्ता लंबा चलेगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जैसा आप बिल्कुल जो फरमा रहे हैं बिल्कुल सही है। अल्लाह ताला जो है, मैं एक बात उसमें आपको एक और चीज़ हमारे नाज़रीन को बताना चाह रहा हूँ। लॉकडाउन का जो वक्त चल रहा था, उसमें जो है हमारी जो पुलिस थी, हमको जो बता रहे थे, हम उस पर अमल कर रहे थे। कुछ लोग कह रहे थे कि पुलिस जुल्म कर रही, मैं कहता हूँ चैलेंज करके कि पुलिस जो है कोई जुल्म नहीं, पुलिस अल्लाह का हुक्म फॉलो कर रही थी, अल्लाह का हुक्म फॉलो कर रही थी। लॉकडाउन में जो है शादियों में सिर्फ 50 आदमी आया करते थे, 50 आदमी आया करते थे, घरों में निकाह हुआ करता था। मैं खुद कई लोगों की जो है जाकर निकाह पढ़ाया हूँ। मैं ऐसे लोगों को देखा हूँ कि घर में एक हॉल में जो है वहाँ पर 20-50 लोगों को घर में बुलाकर बिठा के बिरयानी खिलाए। सुन्नत पर अमल हुआ तो आज जो है ज़िंदगी अच्छे से गुजर रही। आज ज़िंदगी बीमारी चले गई, फिर आगे अपने ये बीमारी गई, एक नई बीमारी शुरू हो गई, फिर वही पुरानी बीमारी जो है फिर वो नई बन के आ गई। लॉकडाउन में जो खामोश थे, लॉकडाउन में जो इस तरीके की हरकत करने वाले जो खामोश थे, और अब लॉकडाउन के बाद वही जो है बढ़ चढ़ कर करना शुरू कर दिए। तो कहाँ से हमारी ज़िंदगी अच्छी होगी? क्या उम्मीद रखेंगे आप ऐसे रिश्तों से? बिल्कुल सही है। अब लड़की की जानिब से भी गलती होती है। अक्सर हम हमारे न्यूज़ चैनल पे हम ये बताते हैं, लोग हमें कमेंट्स में ये कहते हैं कि भाई हमेशा लड़के का कसूर नहीं होता। बिल्कुल सही बात है ये। इस पर ये बोलिए कि लड़के का भी कसूर होता है, लड़की का भी कसूर होता है जी, मगर ये बड़े बैठकर इसको ख़त्म कर लें। बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले तो जो है लड़का या लड़की जो मियाँ बीवी होते हैं, तो दोनों में झगड़ा इसलिए होता है कि मिसअंडरस्टैंडिंग, बहुत सारी चीज़ों को ये रिश्ते में जो है बहुत सारी चीज़ों को नज़रअंदाज करना पड़ता है। अगर मेरी बीवी की बहुत सारी गलतियाँ निकालते रहूँगा तो रिश्ता हमारा नहीं चल सकता। वो अगर मेरी गलतियाँ निकलते जाएंगे तो रिश्ता नहीं चलेगा। रिश्ता तब चलता है जब आप अपनी बीवी के और बीवी अपने शौहर के गलतियों को नज़रअंदाज करे, उनसे मोहब्बत से बात करे, उनका हुक्म माने, वो जिस तरीके से आपको रख रहे हैं उसमें खुश रहें, अल्लाह का शुक्र अदा करें, अल्लाह का जिक्र करते रहें। आपकी ज़िंदगी भी अच्छी गुजरेगी, दुनिया भी आपकी अच्छी होगी और आखिरत भी अच्छी होगी। तो नाज़रीन, 7H न्यूज़ की जानिब से मैं मोहम्मद अब्दुल हकीम आपको ये मैसेज देना चाहूँगा कि आपके घरों के जो झगड़े होते हैं मियाँ बीवी के या सास बहू के, ये अपने घर में अगर निपटा लें तो बहुत ठीक रहेगा। क्योंकि आप जब मीडिया में आते हैं, मैं ख़ुद ये लोगों को समझाता हूँ कि आप मत आइए मेरे पास, मजबूरन मुझे डालना पड़ता है न्यूज़, क्योंकि अगर मैं नहीं डालूँगा तो फिर ये कहीं और जाएंगे। तो मैं इन्हें समझाता हूँ, आपके झगड़े अपने घर में निपटा लीजिए, घर में बैठकर बड़े लोगों को रखकर बात कर लीजिए, तो ये सारे मसले हल हो जाएंगे। आप पुलिस स्टेशन जाएंगे, एक केस बुक होगा, आपके शौहर से या फिर बीवी से दूरियां बढ़ती जाएंगी, बजाय नज़दीकियां होने के दूरियां बढ़ती जाएंगी। ऐसा मत करिए। आखिरी में मैं ये कहना चाहूँगा, आपका पुलिस स्टेशनों में मजाक उड़ाया जाता है। आप जाकर घासी बाज़ार पुलिस स्टेशन में देख लीजिए, वहाँ पर सारी हमारी बहनें बुरखों में होती हैं। तो मेरी गुजारिश है कि मीडिया में मत आइए, आप अपने बड़ों को रखकर बात करिए ताकि आपके मसाइल हल हो जाएं। अल्लाह हाफिज़। क्या आप भी परेशान हैं अपने स्किन इन्फेक्शंस और अपने बालों को लेकर? तो आपके लिए बड़ी खुशखबरी, अर्श हेयर ऑयल
एंड अल अर्श एलर्जी क्रीम, ये अपना असर दिखाए सिर्फ 3 दिनों में। दांत खुजली, रिंग वॉर्म्स और फंगल इन्फेक्शन जैसे कई बीमारियों को झट से दूर करे। हेयर ऑयल, डैंड्रफ, हेयर फॉल जैसे प्रॉब्लम्स को दूर करे और दे काले घने खूबसूरत बाल। जहां दूसरे इलाज रहे बेअसर, अर्श हेयर ऑयल एंड अल अर्श एलर्जी क्रीम दिखाए गहरा असर। मजीद मालूमात के लिए अभी कॉल करें 7095661743, 8074667316 या फिर 9381328844। हमारा पता है बहादुरपुरा एक्स रोड, अल अर्श मेडिकल हॉल, बिसाइड अकबर हुसैन हॉस्पिटल। अवेलेबल एट Amazon एंड फ्लिपकार्ट। याद रखें, स्किन और हेयर प्रॉब्लम का इलाज अल अर्श एलर्जी क्रीम एंड अर्श हेयर ऑयल एक बार जरूर इस्तेमाल करें। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपसे ये गुजारिश है, अगर अब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, फिर इसके बाद बेल आइकन बटन को दबा दीजिए, तो आपको हमारी आने वाली हर वो अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाएगी। और लाइक और शेयर करना ना भूलें। 7H न्यूज़, सिर्फ आपकी आवाज़।